बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे जहां की धूप मेरे सर पे छा गई, साया था जिस दरख्त का हम पे वो कट गया। साहिबो, आज 15 दिसंबर 2021 है। मैं 16 दिसंबर 1971 को पेश आने वाले उस वाक़या की तरफ आपकी तवज्जो दिला रहा हूँ, जिसे हम सकूत ढाका या सकूत मशरकी पाकिस्तान के नाम से मौसूम करते हैं। साहिबो, आप ये तो जानते हैं कि इंडिया ने हमें कभी दिल से तस्लीम नहीं किया। जब पाकिस्तान बनने के करीब था तो उस वक्त वो कहते थे कि ये किसी सूरत बन नहीं सकता। जब 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन गया, कायदे आज़म ने गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान की हैसियत से हल्फ उठा लिया और लियाकत अली खान ने वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान की हैसियत से हल्फ उठा लिया। बड़े ही मुश्किल हालात में जब पाकिस्तान आगे बढ़ रहा था तो 1948 में उस वक्त उन्होंने कश्मीर में फौजें दाखिल कर दी, जब कश्मीर की 80% आबादी ने पाकिस्तान के साथ इल्हाक का फैसला कर लिया। बाद में जंग अपने उरूज पर थी और मौर्रखीन और मुबस्सिरीन का कहना है कि ये पाकिस्तान इतनी बेहतर पोजीशन में जा रहा था कि वो सुनहरी मौका था, कश्मीर आज़ाद कराने का वो सुनहरी मौका था। लेकिन फिर कुछ ताकतों ने दरमियान में पड़कर ये जंग रुकवा दी। जब जंग रुक गई तो जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान उस वक्त भी फौज के कुछ हिस्से की कमान करते हुए कश्मीर में मौजूद थे। बाद में 163 सिख ब्रिगेड के जर्नैल ने लंदन के अंदर उन्हें कहा कि जंग रुक गई, बहुत कुछ ख़त्म हो गया, हालात नॉर्मल हो गए, एक बात तो बताइए, बाकी तो बाकी रहा, आप तोपे किस तरह पहाड़ियों के ऊपर ले गए थे। तो अख्तर अब्दुर्रहमान ने मुस्कुराकर कहा, हम पाकिस्तानी कौम लेजेंड होते हैं, हम पाकिस्तानी कौम महारत रखने वाले लोग हैं। हम तोपों के पुर्जाजात खोल कर पहाड़ियों के ऊपर ले गए थे और फिर वहाँ जाके उन्हें दोबारा असम्बल किया और आपका सत्यानाश करके रख दिया। तो वो हैरत ज़दा रह गया। इसके बाद 1965 में इंडिया ने फिर पाकिस्तान पर शबखून मारने का फैसला किया। उनका इरादा था कि हम सुबह का नाश्ता सर्विसेज क्लब लाहौर में करेंगे। 6 सितंबर 1965 की ये रात, पता नहीं उन्होंने क्या सोच के ये काम शुरू किया था। गो पाकिस्तानी कौम सो रही थी, लेकिन पाकिस्तानी कौम के मुकद्दर जाग रहे थे। बलोच रेजिमेंट के सरबराह, बलोच रेजिमेंट के मेजर शफकत बलोच अपने मुट्ठी भर साथियों के साथ रात की तारीकी में लाहौर के करीब नहर BRB के उस तरफ उनको रोक के रखा था और उस वक्त तक उन्होंने इंडियन फौज को नहर के दूसरी तरफ रोके रखा जब तक शिकस्त उनका मुकद्दर नहीं बन गई। 7 सितंबर 1965 को पाकिस्तान फिजाइया ने वो कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए जो रहती दुनिया उनको हैरत के साथ देखती रहेगी। MM आलम ने उस दिन इंडिया के 5 त्यारे 1 सेकंड से भी कम वक्त में गिरा के आलमी रिकॉर्ड कायम किया था, जो क़यामत की दहलीज तक इंशाअल्लाह कायम रहेगा। इसके बाद इंडिया ने सोचा कि ऐसे तो बात नहीं बनती, उन्होंने कश्मीर में रेशा दवानियाँ शुरू कर दी। मशरकी पाकिस्तान में भी उन्होंने रेशा दवानियाँ शुरू कर दी। मशरकी पाकिस्तान में बहुत से हिंदू टीचर अभी तक स्कूलों में पढ़ा रहे थे, उनके ज़रिए बच्चों को, तलबा को ब्रीफ किया गया और इसके साथ साथ वहाँ के रहनुमाओं को ब्रीफ किया गया कि मगरबी पाकिस्तान वाले आपकी पटसन और चावल का पैसा इस्तेमाल करके खुद तरक्की कर रहे हैं और आप बहुत पीछे रह गए। इन्हीं हालात में, इन्हीं दिनों में 1970 के इलेक्शन हुए तो अवामी लीग ने वहाँ 169 सीटों में से 167 सीटें हासिल की, जो मार्जिन के एतबार से, फीसद के एतबार से देखा जाए तो 99% बनता है।
جبکہ مغربی پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کی PPP نے ٹوٹل 88 سیٹیں حاصل کی، جو مارجن اور فیصد کے اعتبار سے 33% بنتا ہے۔ ہماری حکومت اور ہماری فوج جنرل یحییٰ خان اقتدار بھٹو کے حوالے کرنا چاہتے تھے، جبکہ عوامی لیگ کے سربراہ مجیب الرحمان کا کہنا تھا کہ چونکہ ہماری اکثریت ہے، حکومت ہمارے حوالے کر دی جائے۔ اسی کھینچا تانی کے دنوں میں ذوالفقار علی بھٹو نے مینار پاکستان پر جلسہ کرتے ہوئے بڑی دھواں تقریر کی، جس کا اگلے دن تبصرہ اور تجزیہ کرتے ہوئے عباس اطہر نے امروز اخبار کی بڑی سرخی لگائی، ادھر تم ادھر ہم، اور پھر یہ نعرہ۔ ہماری اس سوچ اور خلید کو بڑھانے میں اس نے بڑا اہم کردار ادا کیا، اور وہ دن بدن ہم سے دور ہوتے چلے گئے۔ ان دنوں مشرقی پاکستان کے اندر ہماری فوج کی کمان جنرل اعظم کر رہے تھے، وہ بڑے مقبول رہنما تھے، وہ بہت مقبول سپاہی اور کمانڈر تھے، لیکن ان کی جگہ پہ ہماری مسلح افواج کے سربراہ جنرل یحییٰ خان نے جنرل ٹکا خان کو بھیجا، جو نسبتاً سخت گیر طبیعت کے مالک تھے۔ انہوں نے جاتے ہی وہاں بستیوں کی بستیاں بلڈوز کر دیں، اور یہ بھی سنا گیا ہے کہ انہوں نے عزت و ناموس پہ بھی کھل کے ہاتھ ڈالا، جس سے نفرتیں اور بڑھی۔ دوسری طرف جب الوداعی ملاقاتیں ہو رہی تھیں تو جنرل اعظم خان کو لوگ بڑے محبت اور چاہت کے ساتھ پیش آ رہے تھے، اور کہہ رہے تھے ہر کالا راشا کہ آپ جب بھی آئیے آپ کو خوش آمدید۔ انہی دنوں پنجاب یونیورسٹی اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر جاوید ہاشمی، جو ان دنوں تیزی سے طلبہ کی صفیں چیرتے ہوئے آگے بڑھے تھے اور پاکستان میں بڑے مقبول تھے، وہ اپنی ٹیم لے کے وہاں گئے، اور واپسی پر انہوں نے جو رپورٹ دی وہ کوئی اچھی رپورٹ نہیں تھی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ طرفین کی لڑائی میں قصور بھی طرفین کا ہوتا ہے، کچھ ہماری کوتاہیاں تھیں اور کچھ ان کی ہٹ درمیاں تھی، جس کی بنا پہ حالات اتنے خراب ہوئے۔ اور پھر اگلے مرحلے پر جب حالات زیادہ خراب ہوئے تو ہمارے بہت سے تخلیقات، جن میں فیض احمد فیض بھی شامل تھے، وہ ڈھاکہ گئے کہ ہم انہیں سمجھائیں بجھائیں، لیکن حالات اتنے خراب تھے کہ انہیں وہاں جہاز سے اترنا بھی نصیب نہ ہوا۔ واپسی پہ انہوں نے بڑی دردناک نظم کہی، جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ہم کہ ٹھہرے اجنبی اتنی ملاقاتوں کے بعد، ہم کہ ٹھہرے اجنبی اتنی ملاقاتوں کے بعد، پھر بنیں گے آشنا کتنی مداراتوں کے بعد۔ کب نظر میں آئے گی بے داغ سبزے کی بہار، خون کے دبے دھلیں گے کتنی برساتوں کے بعد۔ اور آگے فرماتے ہیں، تھے بہت بے درد لمحے ختم درد عشق کے، تھے بہت بے درد لمحے ختم درد عشق کے، تھیں بہت بے مہر صبحیں مہرباں راتوں کے بعد۔ دل تو چاہا پر شکست دل نے مہلت ہی نہ دی، کچھ گلے شکوے بھی کر لیتے مناجاتوں کے بعد۔ اور پھر آخری شعر ہے، ان سے جو کہنے گئے تھے بات جاں صدقہ کیے، ان سے جو کہنے گئے تھے فیض جاں صدقہ کیے، ان کہی ہی رہ گئی وہ بات سب باتوں کے بعد۔ صاحبو، حالات جب زیادہ خراب ہوئے، باقاعدہ جنگ شروع ہو گئی، تو انڈیا نے اپنی تمام فوج مشرقی پاکستان میں جھونک دی۔ دوسری طرف پاکستان، مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان میں 1000 میل کا فاصلہ حائل تھا، جس کی وجہ سے ہماری سپلائی لائن کٹ گئی۔ نتیجتاً ہماری 90,000 فوج کو ڈھاکہ کے پلٹن گراؤنڈ میں ہتھیار ڈالنے پڑے۔ جب پاکستانی جرنیل AK نیازی اپنی چھڑی، اپنا پسٹل اور اپنی ٹوپی انڈین جرنیل اروڑا کے حوالے کر رہے تھے، تو یہ تمام مناظر انڈین ٹی وی دنیا کو دکھا رہا تھا۔ اس
इन मनाजर को देखते हुए मशरकी पाकिस्तान के कुछ हिस्सों और पूरे के पूरे मगरबी पाकिस्तान में सफ़े मातम बिछी हुई थी। इस मौका पर मुनीर नियाज़ी ने बड़ी तवील नज़्म कही थी, जिसको सुनकर हर एक के रोंगटे खड़े हो रहे थे। उसका एक कथा मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये नमाज असर का वक्त है, ये नमाज असर का वक्त है, ये घड़ी है दिल के जवाल की। ये नमाज असर का वक्त है, ये घड़ी है दिन के जवाल की। वो क़यामतें जो गुजर गईं थी अमानतें कई साल की। साहिबो, इस मौका पर इंदिरा गांधी जो इंडियन वजीर आज़म थी, उसने कहा कि हमने मुसलमानों से 1000 साल गुलामी का बदला ले लिया और साथ ही कायदे आज़म का वो दो कौमी नज़रिया आज बहरे अरब में डूब कर रह गया है। इसके बाद उन्होंने कुछ और मामला भी सीधे कर लिए। अवामी लीग के सरबराह को खानदान समेत उन्होंने इस सफ़े हस्ती से मिटा के रख दिया। फिर जनरल ज़ियाउर रहमान को भी रास्ते से हटा दिया गया। जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। कुछ हमारी कोताहियाँ थीं, कुछ मशरकी पाकिस्तान वालों की हठधर्मियाँ थीं, जिसके बाद ये हालात हुए। और मैं किसी शायर के शेर के साथ अपनी बात ख़त्म करता हूँ। कुछ हम खिंचे खिंचे रहे, कुछ वो खिंचे खिंचे रहे, इसी कश्मकश में टूट गया रिश्ता चाह का। वस्सलाम।